बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आई होप यू आर ऑल डूइंग वेल। एक क्वेश्चन जो मुझसे पूछा जा रहा था कि जब भी कोई ख़ास इवेंट्स आते हैं तो आप अपने शोज़ के ऊपर मुख्तलिफ़ शोज़ लगाती हैं, उसमें एक सेलिब्रेशन का एलिमेंट होता है। फिर आप सब जानते हैं कि हिजाबीज़ जो हमारा ब्रांड है, हम उसमें भी सेल्स वगैरह लगाते हैं, स्पेशली उन टाइम्स में जो विलादत के अयाम होते हैं। कोई भी ऐसा इवेंट आए जिसमें इस्लामिक सेलिब्रेशंस और फेस्टिविटी होती है, हमारी पूरी कोशिश होती है कि हम उसको भरपूर तरीके से सेलिब्रेट करें। हमारी कोशिश होती है कि उस सेलिब्रेशन के ज़रिए, चाहे वो मेरी टॉक्स में हो या फिर हम उसके अलावा जो हमारे सेल्स का एक एक्सप्रेशन आप करें, समझ लें कि हम देखते हैं कि जब फॉरेन वर्ल्ड में, वेस्टर्न वर्ल्ड में जब क्रिसमस आता है या ईस्टर आता है तो किस हद तक सेलिब्रेशंस की जाती हैं, किस तरह से फेस्टिविटी का एक माहौल होता है। एंड दैट्स हाउ people get to know the actual message of different religions. Similarly, क्योंकि हम मुसलमान हैं, एक इस्लामी रियासत में रहते हैं, तो ये हमारी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है जब मुसलमानों और बिलखुसूस पाकिस्तानियों के हवाले से ये बात कही जाती है कि जब यहाँ पर कोई ईद आती है या कोई ख़ास मौका या कोई ख़ास इवेंट आता है तो लोग पूरी दुनिया के अंदर जो हैं वो चीज़ें सेल पे लगा देते हैं, सस्ती कर देते हैं ताकि लोगों के लिए आसानी हो। But unfortunately in the Islamic world, especially they refer to Pakistan, कि उसमें बहुत ज़्यादा प्राइसेस हाई हो जाती हैं। बड़ी ईद आती है तो प्याज, टमाटर, गोभी एंड ऑल दोज जो वेजिटेबल्स होती हैं उनकी कीमतें हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। ऑन दी अदर हैंड जब रमज़ान आता है तो कपड़े, जूते और ये तमाम चीज़ें सेल लगने की बजाय बहुत ज़्यादा कीमतें हाई एंड पे चली जाती हैं। सो हिजाबीज़ भी ये कोशिश करता है, जो कि एक ब्रांड है हिजाब मॉडेस्ट क्लोथिंग का, और मेरी भी ये कोशिश होती है कि कोई भी इवेंट आए, अगर ईद मिलादुन नबी आई है तो आका की आमद जो कि वजह वजूद कायनात हैं, तो पूरी कायनात जो है वो खुशी से, मुसरत से झूम उठती है। तो हमारी कोशिश होती है कि महबूब किब्रिया की आमद का के जो अयाम होते हैं उसमें ना सिर्फ सेल्स लगाई जाएँ बल्कि उनकी शख्सियत के मुख्तलिफ़ पहलुओं को के हवाले से गुफ्तगू करते हुए, उनकी शख्सियत को जानते हुए, उनसे अपनी मोहब्बत का इज़हार इस तरह से किया जाए कि हम अपने किरदारों को अपने बदलने की कोशिश करें, अपने घरों के अंदर ऐसा माहौल पैदा करें जैसे कि हमारे बच्चों का बर्थडे होता है या कोई इवेंट होता है, कोई शादी होती है, कोई ईद, जब कोई भी ऐसा चीज़ आती है तो हम किस तरह से अपने घरों को सजाते हैं और कितनी एहतमाम करते हैं। तो वो जो वजह वजूद कायनात हैं, वो जो ज़रिया है हमें अपने रब से मिलाने का, उनकी आमद के ऊपर उनकी शख्सियत, उनके एट्रीब्यूट्स, उनकी शख्सियत, उनके एट्रीब्यूट्स, उनके औसाफ को समझते हुए हम अपनी ज़िंदगियों को बेहतरीन रास्ते के ऊपर ले जाने की कोशिश करें। सो ये जो तमाम फेस्टिविटीज़ होती हैं, इनके पीछे कोई ना कोई मकसदियत होती है। फिर उससे पहले अगर हम चले जाएँ तो जो मुहर्रम का महीना है, उसमें एक पूरा वाक़या है जो नवासाए रसूल जो जन्नत के सरदार हैं जवानों के, उनके हवाले से किस तरह से उन्होंने सैक्रिफ़ाइस की और किस तरह से उन्होंने हिम्मत और हौसला किया, उनके किरदार क्या थे, किस तरह से उन्होंने अपने अखलाक की वजह से ज़िंदगियों को बदला और आज तक उनका नाम जो है वो ज़िंदा है, कायम है। क्यों? क्योंकि उन्होंने अल्लाह के दीन, रसूल अल्लाह का जो दीन इस्लाम था, जो पैगाम हक़ था, उसकी तबलीग को सिर्फ बोल के नहीं बल्कि अमलन सैक्रिफाइस दे के, अपनी ज़िंदगी में कुर्बानियाँ दे के जो है वो किस तरह से लोगों तक पहुँचाया। फिर विलादत आती है, इमाम अली की विलादत आती है, बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जो पंजतन पाक जो हस्तियाँ हैं, हर दिन उनके जो ऐसे दिन आते हैं जैसे कि आप जानते हैं कि जब आगाज़ होता है रजब का और फिर शाबान का और फिर रमज़ान, ये बिलखुसूस 3 ऐसे ख़ास खुशी के महीने हैं जिसमें अहले बैत अतहार आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो घराना है उसमें मेजरली ज़्यादातर जो विलादतें हुई वो इस महीने में हुई और इसमें हम गुफ्तगू करते हैं। ये सेलिब्रेशंस करना बेइंतहा ज़रूरी होता है। ये हमारा, जिस तरह से हम अपने बच्चों की बर्थडे करते हैं,
ہم اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں، اور جس بھی کلچر، جس بھی معاشرے میں ہم رہتے ہیں، یہ انسان کی ضرورت ہوتی ہے کہ اپنوں سے ملے، لوگوں سے گفتگو کرے، لوگوں کے ساتھ مل کے خوشیاں بانٹے. اور جب خوشی کی بات آتی ہے تو کیا خوشی کس طرح سے لوگوں کو ملتی ہے؟ آپ بیٹھتے ہیں، ملتے ہیں، کھانا کھلاتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ تحفے تحائف شیئر کرتے ہیں، جو روٹھے ہوئے ہوتے ہیں ان کو منا لیتے ہیں. کسی کی زندگی اگر مشکل ہوتی ہے، جس طرح رمضان کے مہینے میں ہم لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرتے ہیں، اور اس کا مقصد صرف یہ نہیں ہوتا کہ اپنے رمضان تک اس کو محدود رکھنا ہے. دس از ری انفورسمنٹ. یہ تمام جو فیسٹیوٹیز ہیں، یہ جو تمام سیلیبریشنز ہیں، یہ ایک مقصدیت ہے. ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ محبتوں کے ساتھ آگے بڑھنا ہے، ہم نے ایک دوسرے کے کام آنا ہے، آسانیاں پیدا کرنی ہے، ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ گلے شکووں کو دور کر کے خوبصورت ماحول کریٹ کرنا ہے، محبتیں بانٹنی ہیں. سو یہ تمام تہوار جو ہوتے ہیں، ابھی آپ کو پتہ ہے شب برات بھی آئے گی، اور اس کے علاوہ ابھی ہمارا کل ایک بڑا اہم دن گزرا. حضرت جناب علی اکبر جو امام حسین علیہ السلام کے بیٹے تھے، ان کی، پھر اس سے پہلے جناب علی اصغر کی بھی ولادت گزری، حضرت قاسم کی ولادت گزری، بی بی زینب علیہ السلام کی ولادت گزری، پھر اس سے پہلے رجب میں امام علی بن ابی طالب علیہ السلام کی، اور متواتر جو ہیں وہ ولادات جو ہیں وہ ہوتی رہی. تو یہ تمام چیزیں اس اسپیسیفک ڈے، اس خاص شخصیت کی کیریکٹر کے حوالے سے، ان کے کردار کے حوالے سے، ان کے اوصاف، ایٹریبیوٹس کے حوالے سے گفتگو کر کے ہم اپنے اندر وہی ایٹریبیوٹس لانے کی کوشش کرتے ہیں، اپنی زندگی کو ان کے جو طرز عمل ہے زندگی کا اس کے مطابق گزارنے کی کوشش کرتے ہیں. اور جسے کہتے ہیں نا کہ اپنے آپ کو سمجھا کر، بتا کر کہ کس طرح سے ان نمونہ عمل مشعل راہ جو شخصیات تھیں، انہوں نے کس طرح سے اپنی زندگیوں کو گزارا اور بہترین زندگی اپنی لے کر چلے. تو یہ اس حوالے سے ہم گفتگو کرتے ہیں، اور یہی مقصد ہے سیلیبریشنز کا. سو ان تمام چیزوں کو، ان تمام خوشیوں کو جو اللہ اور اللہ کے قریب ترین لوگ ہیں ان سے جڑی خوشیوں کو اس طرح سے سیلیبریٹ کریں جس طرح سے آپ اپنے بچوں کی، اپنے والدین کی، اپنی، بلکہ اگر ہم یہ کہیں کہ ایک سٹیپ آگے جا کر اس سے بھی زیادہ. اب آپ سب جانتے ہیں کہ رمضان کا مہینہ ہے، پچھلے دو تین سالوں سے ہم لوگ یہ سلسلہ کرتے ہیں کہ ہم گھر کو سجاتے ہیں، اور یہی چیز بتانے کی کوشش کی گئی ہے کہ اگر ہم باہر کے ملکوں کو دیکھیں تو کتنی زیادہ فیسٹیوٹی ہوتی ہے کرسمس کو لے کر. تو ہمیں بھی اپنے جو ایسے خاص تہوار ہیں، جو خوشیوں کے تہوار ہیں، ان کو بھی اسی طرح سے اہتمام سے منانا چاہیے، اس طرح سے سیلز لگانی چاہیے، اس طرح سے آسانیاں پیدا کرنی چاہیے، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ مسلمانوں کا ایک خوبصورت مہینہ آنے والا ہے جس میں یہ بانٹتے ہیں، جس میں یہ خوشیاں بانٹتے ہیں، پیسہ، کھانا اور مختلف چیزیں جو ہیں وہ شیئر کرتے ہیں، اور اللہ کی قربت حاصل کرنا چاہتے ہیں، محبتیں بانٹتے ہیں، ایک دوسرے کے لیے آسانیاں بانٹتے ہیں. سو یہی مقصد ہے ان سیلیبریشنس کا. اور بار بار یہ کوشچن آ رہا تھا، تو آئی تھاٹ لیٹ می ڈو اے ویڈیو اینڈ آئی ول شیئر اٹ ود یو وائی وی ایکچولی celebrate these festivals, why do we celebrate these special days in which the most beloved personalities of Allah subhanahu wa ta'ala were sent on certain days. یہ ہم اس لیے سیلیبریٹ کرتے ہیں یہ خاص ایام، ولادتوں کے ایام. تو آپ لوگ بھی اپنی زندگی میں ان سیلیبریشنس کو شامل کیجیے، تاکہ ہم ان سے سیکھتے ہوئے، بہترین سبق حاصل کرتے ہوئے اپنی زندگیوں کو آگے لے کر بڑھیں، اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھ سکیں. صرف کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، سونا جاگنا، کمانا، گھر پیسے لے کر آنا اور اپنے اوپر خرچ کر لینا، صرف یہی مقصد نہیں ہے. Our lives have a different and a huge bigger meaning to it. So let's celebrate, let's enjoy these festivals meaningfully. Thank you so much. اپنا بہت خیال رکھیے اور اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.